अस्सलाम वालेकुम बज़ हमारा आज का मौजू कि अपनी मुश्किलात अपनी परेशानियों को दूसरों से हर अरे गहरे से शेयर ना करते फिरें, इसलिए कि हमें किसी के भी अंदर की दुनिया का क्या पता होता है कि इंसान बाज़ औक़ात दूसरों पे बहुत ज़्यादा एतमाद करके भरोसा करके या वो समझते हैं कि शायद ये मेरे इतने क्लोज मेरी रिलेशनशिप है या इतनी अच्छी फ्रेंडशिप है, बरसों पुराना नाता है, तो शायद जो अगला शख्स है वो मेरे साथ बहुत सिंसियर है, वो मेरी मुश्किल का मेरे प्रॉब्लम का कुछ ना कुछ अच्छा हल तलाश कर देगा। तो वो जो है ना कि तुम तकल्लफ को भी अखलास समझते हो फराज, दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला। तो ऐसा नहीं है कि जो भी हमारे तल्लुकात होते हैं, रिश्ते नाते होते हैं, दोस्तियाँ होती हैं, तो दूसरे इतने ज़्यादा हमारे लिए सिंसियर होते हैं। 24 घंटे 24 आवर्स की सर्विस नहीं है कि हर वक्त हर कोई हमारे साथ उतना ही मुखलिस रहे जितना कभी वो होता है। वक्त बदलता रहता है, तो इसी तरह जो है जज्बात एहसासात वो भी बदलते रहते हैं। तो अपनी मुश्किलात को खुद हल करना, अपनी मुश्किलात के लिए अपने आप को खुद मजबूत बनाना सबसे बेहतरीन हल है मुश्किलात का, तकलीफ का। तो उसके क्योंकि इंसान को अल्लाह ताला ने बहुत मजबूत बनाया। अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर वक्त का मुकाबला करने की, बेहतरीन तदबीर इख्तियार करने की, और उसे ये अपने अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात पे भरोसा करने की उसके अंदर एक सिफ्त रखी है। और जो लोग अपनी इस सिफ्त को हमेशा याद रखते हैं कि हमें भी मेहनत खुद करनी है, हाथों को हिलाना है और अल्लाह ताला है उस पर हमें तवक्कल करना है, और वही हमें हर किस्म की सूरत हाल से निकालने की ताकत रखता है। लिहाजा बेहतरीन तरीक़ेकार ये है कि हम अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा रखें और अपनी मुश्किलात से लड़ने के लिए अपने अंदर एक हिम्मत रखें। तो जैसे कि इसी कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो अपनी मुश्किलात को या अपनी तकलीफ को इस तरह से बर्दाश्त करते हैं कि अगले को एहसास ही नहीं होता, और उनके बदखा या जो होते हैं दुश्मन या उनका बुरा चाहने वाले, तो वो हर वक्त इस इंतजार में होते हैं कि हमें इसकी तरफ से कोई बात मिले, कोई मौका मिले, हमें इसके वीक पॉइंट हमारे हाथ लगे और हम भी हंसी मजाक कर सकें और इसको मौजू बना सकें। तो जैसे इसी ज़िमन में वो छोटा सा हमारी मुगलिया तारीख के हवाले से एक छोटा सा वाक़या है। आपने भी सुना होगा कि वो ज़हीरुद्दीन बाबर जो ख़ानदान मुगलिया का बानी था, तो उसकी दुश्मनी थी शबानी खान के साथ। तो एक दौर में ज़हीरुद्दीन बाबर को कुछ स्किन एलर्जी यानी खारिश, जिसे उस दौर में खारिश कहा जाता था, उसका प्रॉब्लम हुआ। तो उसके लिए ना अपना शाही लिबास पहनना भी मुश्किल हो गया, और जिस्म में इतनी तकलीफ होती थी, बदन तपने लगता था। तो शबानी खान को ये पता चला कि ज़हीरुद्दीन बाबर जो है वो आजकल इस तरह के सेहत के मसले से दो चार है। तो शबानी खान एक दिन आया इसी तरह बड़े तम तराक के साथ के चले दरबार में मैं बैठूंगा, ज़हीरुद्दीन बाबर की उस तकलीफ को देखूंगा और मुझे खुश होने का मौका मिलेगा और मैं बाहर भी उसका हंसी मजाक बना सकूंगा। तो शबानी खान जब आया दरबार में, तो ज़हीरुद्दीन बाबर को हम अपने दरबार में अपना शाही लिबास पहन के, जो कि उसको बहुत उस वक्त तकलीफ दे रहा था, पूरे तरीके से तैयार होके उसने दरबार अपना सजाया और दरबार में आके बैठा। अब शबानी साहब भी बहुत देर तक बैठे रहे। ज़हीरुद्दीन बाबर अपने मामूल के जितने भी दरबार के उसके फराइज थे वो निभाता रहा। गो के उसे अंदर ही अंदर अपने उस लिबास की वजह से बहुत वो तकलीफ में था, लेकिन वो अपने उस असली दुश्मन को खुश होने का मौका नहीं देना चाह रहा था। चुनांचे बहुत देर तक शबानी खान इस चीज़ का मुंतजिर रहा कि उसे ज़हीरुद्दीन बाबर के चेहरे से, उसकी कैफियत से थोड़ी उसकी तकलीफ का अंदाज़ा हो सके तो फिर ही वो जाए, लेकिन वो इस मकसद के हसूल में वो नाकाम रहा और मायूस होकर वो चला गया। उसके जाने के बाद ज़हीरुद्दीन बाबर ने दरबार बर्खास्त किया और आकर अपने ड्रेस वगैरह चेंज किया। तो तकलीफ में तो वो बहुत दिन तक रहा उसके बाद भी, क्यों, लेकिन उसने अपने दुश्मन को खुश होने का मौका ना दिया। तो इसी तरह हमारे गिरदो पे ज़रूरी नहीं कि सभी लोग हमारे साथ बहुत सिंसियर होते हैं। ये दौर किसी और तरह का दौर है। इसमें वो कहते हैं ना, दोस्त कम होते हैं और दुश्मन ज़्यादा होते हैं, और लोग इंसान इतना ज़्यादा डबल पर्सनालिटी का इतना ज़्यादा ट्रेंड चला है कि पता ही नहीं होता किसी के अंदर हमारे लिए क्या चल रहा है। और हम जिसे अपनी तकलीफ सुना रहे हैं, जिससे अपनी मुश्किल का जिक्र कर रहे हैं, वो खुदा जाने अंदर ही अंदर खुश हो रहा होता है। तो जिसके शाने पे सर रख के हम रोना चाहते हैं कि शायद ये हमारे आंसुओं को, उनकी कैफियत को समझेगा और हमें कोई सहारता देगा, तो अंदर ही अंदर बहुत खुश हो रहा होता है।
تو بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو کمپوز رکھیں، اپنی مشکلات کو اپنے اعصاب پر حاوی نہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اتنا حوصلہ دیا ہے، اتنی ہمت دی ہے، اللہ تعالیٰ کی بہترین تخلیق ہے انسان۔ اللہ تعالیٰ نے جس اپنی مخلوق کو فرشتوں سے سجدہ کروایا ہوا ہے، تو اس مخلوق کے اندر اللہ تعالیٰ نے کچھ گٹس بھی تو رکھے ہیں۔ تو وہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو حوصلہ دیا ہے، ہمت دی ہے، برداشت دی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر توکل کا جذبہ پیدا کیا ہے۔ ظاہر اللہ تو بہتر سے بہترین کرنے پہ قادر ہے، اور جب تکلیف ہو تو ہم جب اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرتا ہے۔ تو تکلیف کو دوسروں سے کہنا، دوسروں سے بیان کرنا، اور پھر سوچتے رہنا، اس سے اپنے اعصاب پر حاوی کر لینا، تو سوائے اس کے کہ یہ ہماری ہیلتھ کو نقصان دیتا ہے، ہماری صحت کو نقصان دیتا ہے، ہماری پریشانی بڑھتی جاتی ہے، اور ہم سوچ بچار میں اتنا پڑ جاتے ہیں کہ گرد و پیش کی دنیا سے بھی غافل ہونے لگتے ہیں۔ اس طرح ہمارے سارے معمولات خراب ہوتے ہیں، تو ہم اپنی پرسنالٹی کو خود ہی ڈیمیج کرنے لگ جاتے ہیں، کھانا پینے کی طرف سے غافل ہو جاتے ہیں، نیند سوچتے سوچتے اپنی نیند کو خراب کر لیتے ہیں، ڈسٹرب کر لیتے ہیں، اتنی ہم اوور تھنکنگ کرنے لگتے ہیں، ٹینشن اتنی اور ایگزائٹی اتنی بڑھا لیتے ہیں کہ اپنا چین سکون اپنے ہاتھوں ختم کر دیتے ہیں۔ تو اگر ہم تکلیف میں بھی، مشکل کے وقت بھی، کیونکہ وقت تو ایک سا نہیں رہتا، وقت کہتے ہیں نا یہ وقت بھی گزر جائے گا، تو جب وقت نے ٹھہرنا ہی نہیں، وقت نے اچھا ہو یا برا، وقت کا تو کام ہے گزرنا، اور دن نے رات میں، رات نے دن میں بھی بدلنا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ ہم اس کو صحیح برداشت کریں، حوصلے سے کریں، اللہ سے دعا کریں، ہمت رکھیں اپنی، اور ان رشتوں سے اپنی یہ تکلیف یا مشکل کا ذکر کریں جو کہ ہمارے قریبی یا جنہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم اس ٹینشن سے گزر رہے ہیں۔ تو اپنی نیند کا سب سے بہتر حل ہے، اپنی نیند کا، اپنی صحت کا، اپنے ڈیلی جو ہماری معمولات ہیں، یا ایکسرسائز جو ہم کرتے ہیں یا واک کرتے ہیں، ان سب چیزوں میں ہم اپنے آپ کو بزی رکھیں، تو اس طرح وہ مشکل جو ہے اس کی ٹینشن بھی تھوڑی ریلیز ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر سوچتے رہیں گے دوسروں سے کہنے کی اس کو سنا، اس کو سنا، اس کو سنا، تو فائدہ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو کھانے پینے کا خیال رکھنا، آرام کا خیال رکھنا، نیند کا خیال رکھنا، برداشت کرنا، اللہ سے دعا کرنا، تکلیف کا بہترین حال اسی میں، اسی سے ہماری تکلیف جو ہے وہ کافی حد تک ختم ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم تکلیف کو بڑھاتے چلے جائیں یا دوسرے سے، کیونکہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، اگر ہماری زندگی میں تکلیف آتی ہے تو آسانی بھی ملتی ہے، سہولت بھی ملتی ہے، کہ مصیبت کے ساتھ راحت بھی ہے۔ اور جو شخص ہماری مشکل یا مصیبت کا باعث بنتا ہے، تو جب ہم اپنی مشکل یا مصیبت کا شور مچا دیتے ہیں تو اس کو بڑی تسکین ہوتی ہے۔ اور دشمن کو خوش کرنا اچھی بات تو نہیں ہے نا، کہ وہ ہماری تکلیف یا پریشانی کو سنے اور خوش ہوتا رہے۔ اس لیے خود کو کمپوز کر کے اپنی مشکلات سے خود لڑنے کا حوصلہ ہونا چاہیے، برداشت کرنے کا، لڑنے کا۔ یہ بھی نہیں کہ جنگجو بن جائیں اور ہم کوئی بس ایسے ہم لڑائی کے میدان میں ہیں، اپنے آپ سے دن رات کی وہ لڑائی لڑنے کا بھی اس میں ضروری نہیں ہوتا۔ معمولات کو ٹھیک رکھیں، دعا کرتے رہیں، برداشت کریں، اور اپنی نیند کا، صحت کا۔ اگر ہماری صحت اچھی ہوگی تو ہم ہر مشکل سے گزر جائیں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ پہ ہمارا ایمان مکمل ہوگا، مضبوط ہوگا، تو کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے وہ قادر مطلق ہے، تو جب ہم اسے پکاریں گے مصیبت میں، تو وہ مصیبت ہماری کو ٹال دے گا، ختم کر دے گا، اور یوں ہمیں مصیبت میں سے نکال لے گا جیسے کہ گویا کبھی مصیبت تھی ہی نہیں۔ تو اسی کو پکارنا سب سے بہتر ہے، اسی سے حال دل کہنا بہتر ہے کہ وہ بہتر سے بہترین کرنے والا ہے۔ ہمارے دکھ سکھ کا مداوع کبھی بھی لوگ نہیں کر سکتے۔ لوگ نہیں کہ چلے کوئی جو بہت سنسیئر ہوگا، بہت مخلص ہوگا، 2 منٹ سوچے گا، 2 منٹ ہم اپنے دل کو ہلکا کر لیں گے، وہ کہے گا اچھا میں بھی دعا کروں گا، چلے جو میرے میں وہ میں بھی آپ کو مدد، لیکن مدد تو صرف اللہ کی ذات کرے گی۔ ہم کسی بھی مشکل میں ہوں گے، مدد تو صرف وہی کرے گا کہ وہی ہمارا مالک ہے، خالق ہے، رازق ہے۔ لہٰذا خود پہ بھروسہ رکھیں، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ رکھیں، اور اللہ تعالیٰ نے جو عقل سلیم دی ہے اس عقل سلیم کو اور برداشت کو کام میں لاتے ہوئے ہمیشہ اپنی مشکلات سے خود نبرد آزما ہونے کی کوشش کریں۔